तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। मीम पेशमु हा मीम ज़बर हम मुहम मीम ज़बर मा मुहम्मा दाल रा दो पेश दो मुहम्मदु रा ज़बर रा सीन वाव पेश सू मुहम्मदुर रसूल लाम लाम पेश लुल मुहम्मदुर रसूल लाम खड़ा ज़बर ला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हाज़िर ही मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रा ज़बर रा हमज़ा वाव पेश ऊ राऊ फा रा दो पेश फुर राऊफुर रा ज़बर रा राऊफुर रा राऊफुर रा हा या ज़ेर ही मीम दो पेश मुन रऊफुर रहीम रऊफुर रहीम मीम पेश मु صاد दाल ज़बर صد दाल ज़ेर दी मुस्वद्दी क़ाफ लाम दो ज़बर क़ल मुस्वद्दिक़ल लाम ज़ेर ली मुस्वद्दिक़ल्ली मीम अलिफ ज़बर मा
مصدقا لما مصدقا لما مصدقا لما مصدقا لما واو يا زبر واي واو يا زبر وي لام لام دو پیش لل لام لام دو پیش لل ویلل ویل لام زیر لی لام زیلی ویلل لی ویللی ویلل لی ویللی کاف لام پیش کل قاف لام پیش کل ویلل لکل ویللی کل لام زیر لی لام زیلی ویلل لکل ویللی کل ویلل لکل ویللی کل محمد رسول الله محمد رسول اللہ اس کے اوپر دو پیش ہے تو دو پیش پر ہونٹ گول کرتے ہیں محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ رؤوف رحیم رؤوف رحیم رؤوف رحیم رؤوف رحیم مصدقا لما مصدقا لما مصدقا لما مصدقا لما ويل لكل ويل لكل ويل لكل ويل لكل